अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीबुल हसनैन। नाजरीन, अभी वर्ल्ड कप शुरू ही हुआ है और इतना मेजर अपसेट हो गया अर्जेंटीना, जिसको इस वर्ल्ड कप के लिए वन ऑफ द फेवरेट्स कहा जा रहा था। और बहुत सारे मेसी के फैंस तो ये चाहते हैं कि ये, क्योंकि मेसी का आखिरी वर्ल्ड कप होगा तो वो ये चाहते हैं कि वर्ल्ड कप की ट्रॉफी वो उठाएं। लेकिन बड़ा शानदार मुकाबला हुआ और सऊदी अरेबिया ने कामयाबी हासिल की 2-1 से। और आखिर तक जो है वो अर्जेंटीना की टीम कोशिश करती रही कि किसी तरह बाउंस बैक करे, कम बैक करे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं फुटबॉल एनालिस्ट अली तैयब। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। जब एक 51 रैंक की टीम, तीसरे नंबर की रैंकिंग की टीम को हरा देती है तो ये वाकई एक बड़ी खुशाइन बात है उस मुल्क के लिए, उसकी फुटबॉल के लिए। जिस तरह से सऊदी अरब पिछले 20 साल से अपनी फुटबॉल को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहा है, आई थिंक रिजल्ट्स आर फ्रूटफुल नाउ। वेरी फ्रूटफुल। अगर आप देखें जो 2 गोल स्कोरर्स इनकी टीम में शामिल हैं वो दोनों जो हैं वो सऊदी अरब में ही अपनी डोमेस्टिक फुटबॉल खेलते हैं। लेकिन दिस इज अ क्लासिक केस ऑफ काउंटर अटैकिंग फुटबॉल। अगर आप मैच के स्टैट्स पे नजर डालते हैं तो सिर्फ सऊदी अरेबिया के पास 31% पोजेशन था, 69%, 69% जो था दैट वाज विद अर्जेंटीना। उनके सिर्फ 2 ही शॉट ऑन टारगेट थे और वो दोनों गोल थे। ठीक है, ऑन द कॉन्ट्ररी अगर आप देखें तो 15 अटेम्प्ट्स की हैं अर्जेंटीना में, जिसमें से 6 ऑन टारगेट थे। उसमें से एक जाहिर है उनका पेनल्टी वाला गोल भी था 10वें मिनट में। लेकिन दिस गोज टू शो कि काउंटर सक द टीम इन, पूरे उसको उन्होंने बुला लिया। और जहां पोजेशन उन्होंने लूज किया तो जाहिर है आपका डिफेंस भी कमिटेड है, फुल बैक, सेंटर बैक्स, दे आर ऑल कमिटेड, लीविंग एक आध डिफेंडर जो होता है वो, और गोलकीपर एक्सपोज्ड। और ये हमने देखा कि अल शहरी के साथ भी यही और दौसरी के साथ भी उन्होंने इसी तरह किया, विच इज आई मस्ट से कि ये एक वन ऑफ द बिगेस्ट शॉक्स ऑफ दिस वर्ल्ड कप साबित हो सकता है गिवन द सर्कमस्टांसेस। बिल्कुल, आपने अल शहरी के अल दसहरी की बात की और दोनों अल हिलाल एसएफसी से खेलते हैं जो कि रियाद बेस्ड क्लब है। तो ऑन अ साइड नोट, जब एमबीएस ने क्रिस्टियानो रोनाल्डो को 350 मिलियन में कहा था कि वो रियाद के क्लब के लिए खेलें, तो उस वक्त रोनाल्डो को शायद ये नहीं लग रहा होगा स्टैंडर्ड इतना बढ़ चुका है। अब मेसी उनको बोलेंगे कि यार देखो मैं तो पिट चुका हूं ना, तो तुम एक्सेप्ट कर लो, अच्छी ऑफर है। और उनको भी क्या मिला मैनचेस्टर यूनाइटेड में वापस आके, यू नो, एज दे से नेवर गो बैक टू योर एक्स। तो वो अच्छा नहीं उनके साथ रहा। लेकिन यहाँ पे सऊदीज को हमें बिल्कुल जो है क्रेडिट देना चाहिए। बिल्कुल, इट्स अ वेरी कमेंडेबल एफर्ट। जिस तरह उन्होंने अर्जेंटीना जैसी टीम जो कि साबिका आलमी चैंपियन है, वी आर टॉकिंग अबाउट अ टीम दैट इज रैंक 3rd इन द वर्ल्ड, ठीक है। और अरब, जाहिर है अरब ममालिक, इनके अंदर फुटबॉल का शौक बहुत है। हम ईरान को भी देखते रहते हैं। हम उसके अलावा सऊदी अरेबिया भी एक रेगुलर फीचर है वर्ल्ड कप में, वो हमेशा क्वालिफाई करते हैं। हालांकि आपने जब अपने इब्तिदाई कलमात में 2020 की बात, 2022 से लेकर 2002 तक की 20 साल की बात की थी, तो आपको याद होगा जर्मनी ने इनको 8-0 से शिकस्त दी थी कोरिया जापान में जो 2002 में वर्ल्ड कप हुआ था। तो वास्ट इंप्रूवमेंट, जाहिर सी बात है। वी नो सऊदी अरेबिया इज वन ऑफ द बिडर्स 2030 के वर्ल्ड कप के लिए, अलॉन्ग साइड ग्रीस एंड इजिप्ट, यूनान और मिस्र के साथ वो हैं। तो ये अब एक बहुत अच्छा पॉइंट उनको मिल गया है, टू प्रूव है उनके पास। एग्जैक्टली, कि कतर की परफॉर्मेंस आपने देखे ओपनिंग उसमें, और सऊदी अरब के साथ कोई अब खेले ओपनिंग, अगर उनको अवार्ड होता है तो। इनका ग्रुप बड़ा डिफिकल्ट है, हम आज ग्रुप्स पे भी थोड़ी सी बात करेंगे। लेकिन अगर अर्जेंटीना की विनिंग स्ट्रीक की बात करें तो 36 लगातार मैचेस जीते हुए थे। 37 का रिकॉर्ड इटली का था, वो भी बराबर नहीं कर पाए। तो उनको एक तो अपसेट का भी अफसोस होगा, ये रिकॉर्ड भी हाथ से चला गया। अर्जेंटीना की अगर आप बात करें तो वी डोंट जस्ट टॉक अबाउट लियोनेल मेसी। हम एंडो फर्नांडिस के ऊपर काफी फोकस था। बेनफिका के प्लेयर हैं, 21 साल के हैं, बहुत अच्छे, मतलब इज अ राइजिंग स्टार, इज अ प्रोडिजी। बहुत लोग इनके ऊपर अर्जेंटीनियन मीडिया के साथ साथ बाकी भी यूरोपियन मीडिया बात करते हैं कि ये एक अच्छा खिलाड़ी साबित होगा। उनकी हमने इतनी कोई खास कारकर्दगी नहीं देखी। और बात ये होती है कि पॉलो डायबला इज हाउस होल्ड नेम। ये प्लेयर्स जो हैं, मतलब आप एंगल डी मरिया जो पीएसजी में खेलते हैं, हु प्लेज विद मेसी ओवर देयर इन पीएसजी। तो गिवन द फैक्ट कि प्लेयर्स का स्टैंडर्ड और द काइंड ऑफ लीग्स दैट दे प्ले इन, द काइंड ऑफ प्लेयर्स दैट दे प्ले विद, ये बहुत हाई है। और मतलब अब आप वही वाली बात है ना कि किसी टीम को किसी किस्म का डिस्काउंट नहीं दे सकते इस लेवल ऑफ फुटबॉल। अ वेरी बिग स्टेज, दिस इज द वर्ल्ड कप, राइट? सब आ रही, और सारी लीग्स जो हैं अब वो उस स्टैंडर्ड, क्योंकि अब देखें हर चीज टेक्नोलॉजी बेस्ड है। आपके पास प्लेयर के साथ स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट भी होते हैं, डाइटिशियंस होते हैं, वो ऑप्टिमम लेवल की ट्रेनिंग हो रही है हर उसके लिए। तो कतरीज की बात नहीं हम करते, उन्होंने 6 महीने की, लेकिन ये कि
آئی تھنک سعودیز نے جو ہے آج دنیا کو بتا دیا کہ اگر قطر نہیں تو ہم بھی وہی ہیں, ہم نے بھی وہی کر کے دکھا. اچھا, ان کی گروپ میں ارجنٹینا بھی ہے اور ساتھ میں میکسیکو بھی ہے, تو دس از گوئنگ ٹو بی ویری ٹف فار دیم. اینڈ پولینڈ, ڈونٹ فرگیٹ پولینڈ, رابرٹ لیونڈوسکی. تو بات یہ ہے کہ بہت ٹف گروپ ہے یہ. اب سعودی عرب نے ارجنٹینا کو ہرا دیا, تو آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ میچ جو ہے اب آسان ہوگا ارجنٹینا کے لیے اس گروپ سے نکلنا, انلیس کہ سعودی عربیہ کوئی اور, دیکھیے اب وہ اگلا میچ جیتتے ہیں تو پھر تو وہ کوالیفائی کر ہی جائیں گے, پھر ان کے لیے آسان ہو جائے گا. دس از گوئنگ ٹو بی اے ویری انٹرسٹنگ سیناریو. Glad to have you back once again. پروگرام میں وقت بہت کم رہ گیا اور میچز اتنے سارے, ہمیں جلدی جلدی بات کرنی ہے. جلدی سے کل کے میچز کا ایک ریپ اپ کر لیتے ہیں. علی, جو انگلینڈ اور ایران کا میچ تھا, ہم جس طرح سے بات کر رہے تھے, جوڈ بیلنگھم اور ساکا کی ہم نے بات کی, 19 اور 20 سال کے یہ دونوں ینگسٹرز, تو نہ صرف یہ ورلڈ کپ بلکہ مجھے انگلینڈ کی فٹ بال بھی جو ہے نا وہ بڑی سیف ہینڈز میں نظر آ رہی ہے. بہت اچھی, کیونکہ اگر آپ ان کے علاوہ اگر آپ سبسٹیوٹ پلیئرز دیکھیں, فل فورڈن, مارکس ریشفورڈ جو ہے انہوں نے بھی گول سکور کیے, تو ایک بڑی خوشائن بات ہے انگلینڈ کے لیے. اور ایران تو خیر فرسٹ ہاف میں بالکل کیپیچولیٹ ہی کر گیا تھا 3-0, ایک دم ہی وہ جو ہے وہ بالکل, آئی تھنک دا سینس آف اوکیزن جو ہے وہ اوورویلم ہو گیا اس سے. اسٹرلنگ کا چیلسی کے لیے سیزن بہت خراب جا رہا ہے, لیکن انگلینڈ کے لیے وہ ہمیشہ اچھا کر دیتے ہیں. جارڈن پکفورڈ سیم ان این انگلینڈ شرٹ دے آر پرفارمنگ ان کلب میں, ان کا ایورٹن کے ساتھ, ان کا چیلسی کا آؤٹ آف پوزیشن کھلایا جا رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں مین سٹی سے آئے تو اتنی اچھی کارکردگی. ٹھیک ہے, سینیگال اور نیدرلینڈ کا مجھے یاد پڑتا ہے, کل میں نے کہا تھا کیا سینیگال ہیز واٹ اٹ ٹیکس کہ وہ نیدرلینڈ کو ہرا دے. آپ نے کہا ہو سکتا ہے, اور کھیلے بھی وہ ایسا ہیں, بٹ ایٹ دی اینڈ آپ کی ایکسپرٹیز جو بھی کہیں, مجھے تو گول کیپر کی گیم لگ رہا تھا بہت ہی کمال ہے. 6'8" ٹاورنگ ان کی ہائٹ ہے, کیا زبردست نوپارٹ نے کھیلا. نوپارٹ نے بہت زبردست کھیلا. آن دا کنٹری, ایڈورڈ منڈی جو چیلسی میں کھیلتے ہیں, ان سے بڑی ایکسپیکٹیشن کی جائی تھی, انہوں نے ایرر کیا جس کے تحت ارجنٹینا کو 2 لیٹ گولز, سوری نیدرلینڈز کو 2 لیٹ گولز. بٹ میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے, دس از ورلڈ کپ فٹ بال, ا ون از ا ون. یو ایس اے ویلز, اٹ واز اے گیم آف ہافس. بیٹر ہاف پہلا یو ایس اے نے کھیلا, پھر اس کے بعد فل گیرتھ بیل اینڈ ہز بوائز فل ڈومینیٹ کیا, اور پینلٹی کی وجہ سے 64 سال بعد ویلز گول کرنے میں کامیاب ہوا. بہت اچھا, دے کوڈ ہیو ایزیلی ون اٹ ان دی اینڈ ایز ویل. بڑے چانسز انہوں نے مس کیے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ٹیلنگ ایکسپیرینس آف ایرن ریمزی اینڈ گیرتھ بیل پیڈ آف. ڈینمارک, ٹونیزیا, میکسیکو, پولینڈ, فرانس, آسٹریلیا, کیا دیکھ رہے ہیں اس میچ, ان میچز میں؟ میکسیکو پولینڈ 9th میٹنگ ہوگی, 3 ونز ہیں ان کی. ورلڈ کپ میں 1978 میں لاسٹ دفعہ ایک ہوئے تھے جو کہ پولینڈ جیت گیا تھا. ریسنٹ 2017 میں میٹنگ ہوئی تھی وچ میکسیکو 1-0. یہ فیئرلی برابر کا گیم لگ رہا ہے. لیکن ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر اف لیونڈوسکی جو ہے رابرٹ لیونڈوسکی مومنٹ, تو اٹ کوڈ ٹرن انٹو پولینڈ. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ علی, ہمارے ساتھ تھے آج کے پروگرام میں. بس اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ حافظ.